ठंडी हवा आहिस्ता आहिस्ता गांव की कच्ची गलियों में रेंग रही थी। शाम ढलने को थी और सूरज पहाड़ियों के पीछे छुपते हुए आसमान को नारंगी और सुर्खी माइल रंगों से सजा रहा था। यह सर्दियों का वह दिन था जिस दिन सर्दी सिर्फ जिस्म को नहीं बल्कि दिल को भी एक दूसरे के करीब ले आती है। इस गांव में सर्दियों का मतलब सिर्फ लिहाफ, आग और गर्म कपड़े नहीं था, बल्कि सर्दियों का मतलब था साथ, मोहब्बत और एक साथ बैठकर रात का खाना। ये गांव छोटा सा था मगर दिल बहुत बड़े थे। कच्चे घरों की कतारें, बीच में खुला मैदान और इस मैदान के किनारे पर एक पुराना बरगद का दरख्त जो बरसों से सब कुछ देख रहा था। यही वो जगह थी जहां हर रात सर्दियों में पूरा गांव इकट्ठा होकर खाना खाता था। एक दिन नहीं, 2 दिन नहीं, बल्कि हर रोज़। यह उनकी रिवायत थी, उनकी पहचान थी। जैसे ही मगरिब की अजान हुई, घरों में हलचल शुरू हो गई। औरतें चूल्हों के पास मसरूफ़ हो गईं। कहीं लकड़ियां जलाई जा रही थीं, कहीं कोयलों को हवा दी जा रही थी। देगचियां चूल्हों पर चढ़ीं, किसी में दाल पक रही थी, किसी में सब्ज़ी, कहीं मकई की रोटियां थपथपाई जा रही थीं, कहीं आटे से पेड़े बन रहे थे। बावर्ची खानों में गरम भाप उड़ रही थी और मसालों की खुशबू हवा में घुल रही थी। बूढ़ी अम्मा जान, जिनके हाथों की लकीरें वक्त की कहानियाँ सुनाती थीं, आहिस्ता आहिस्ता प्याज काट रही थीं। उनकी आंखों में पानी आता तो वह मुस्कुरा कर कहती, ये प्याज नहीं, ये तो मोहब्बत है जो आंखों से निकल रही है। उनके पास बैठी नौजवान बहू सब्ज़ी धो रही थी। ठंडे पानी में हाथ डालकर भी उसके चेहरे पर सुकून था, क्योंकि उसे मालूम था कि यह काम अकेले के लिए नहीं, सब के लिए है। बच्चे इधर उधर दौड़ रहे थे। कोई लकड़ियाँ उठाकर ला रहा था, कोई बर्तन इकट्ठे कर रहा था। छोटा सा अहमद भी इन्हीं बच्चों में शामिल था। वो अभी बहुत छोटा था, मगर उसकी आंखें बड़ी गौर से सब कुछ देख रही थीं। वो कभी अम्मा के पास जाता, कभी दादी के पास, कभी किसी चचा के पीछे पीछे लग जाता। उसके लिए यह सब एक खेल था, मगर एक ऐसा खेल जिसमें वो बहुत कुछ सीख रहा था। जब खाना तैयार होने लगा तो औरतों ने बड़े बड़े बर्तनों में डालकर ढाँप दिया। मर्द बाहर मैदान में चटाइयाँ बिछा रहे थे। किसी ने पुराने कंबल बिछाए, किसी ने दरी। दरमियान में आग जलाई गई ताकि सबको गर्मी मिले। आग की लपेटें ऊपर को उठती तो ऐसा लगता जैसे वो भी इस महफिल का हिस्सा हों। रात गहरी हो रही थी, आसमान पर सितारे निकल आए थे। सर्दी तेज़ थी, मगर दिलों में अजीब सी गर्मी। एक एक करके सब लोग मैदान में आने लगे। कोई अपने हाथ में रोटियों का थाल लाया, कोई दाल का देगचा, कोई चावल, कोई लस्सी, कोई साग। कोई खाली हाथ नहीं आया, और अगर आया भी तो किसी ने उसे खाली हाथ महसूस होने नहीं दिया। सब बैठ गए, बच्चे, बूढ़े, जवान, औरतें, मर्द, सब एक साथ। कोई ऊंचा नहीं, कोई नीचा नहीं, सब बराबर तक़सीम होने लगा। कोई किसी को ज़्यादा दे रहा था, कोई कम ले रहा था, मगर किसी को शिकायत नहीं थी। सबका पेट एक जैसा भर रहा था, मगर दिल सबके अलग अलग अंदाज में भर रहे थे। अहमद अपनी माँ के पास बैठा था। इसके सामने गरम रोटी रखी गई। उसने रोटी को हाथ लगाया तो गर्मी से हाथ खींच लिया। सब हंस पड़े। उसकी दादी ने रोटी को फूंक मारी और कहा, बेटा सब्र करना सीखो, हर चीज़ फ़ौरन नहीं मिल जाती। अहमद ने सर हिलाया जैसे उसने कोई बहुत बड़ी और समझ वाली बात सीखी हो। खाने के दौरान बातें हो रही थीं। कोई पुरानी याद सुना रहा था,
کوئی ہنسی مذاق کر رہا تھا، کوئی آنے والے دنوں کی باتیں کر رہا تھا۔ کسی کے چہرے پر تھکن تھی، مگر اس کی تھکن میں بھی سکون تھا۔ یہ وہ تھکن تھی جو مل جل کر کام کرنے سے آتی ہے۔ کھانا ختم ہوا تو کسی نے فوراً اٹھ کر ہاتھ نہیں جھاڑے۔ عورتیں خود آگے بڑھیں، برتن اکٹھے کرنے لگیں۔ مردوں نے پانی بھرنے کی ذمہ داری لی۔ بچے بھی پیچھے نہیں رہے۔ کوئی برتن اٹھا رہا تھا، کوئی چٹائیاں سمیٹ رہا تھا۔ احمد نے بھی ایک چھوٹا سا پیالہ اٹھایا اور بڑی احتیاط کے ساتھ لے جانے لگا۔ راستے میں پانی چھلک گیا، مگر کسی نے ڈانٹا نہیں۔ اس کی ماں نے بس مسکرا کر کہا، کوئی بات نہیں، سیکھ جاؤ گے۔ برتن دھونے کی جگہ پر ٹھنڈا پانی تھا۔ ہاتھ سن ہو رہے تھے، مگر کوئی پیچھے نہیں ہٹا۔ عورتیں ایک دوسرے سے باتیں کرتی رہیں، کوئی ہنستی، کوئی گنگناتی۔ برتنوں کی آواز، پانی کی چھینٹیں اور ہنسی کی آوازیں مل کر ایک عجیب سا راگ بنا رہی تھیں۔ جب سب کام ختم ہو گیا تو لوگ دوبارہ آگ کے پاس آ بیٹھے۔ کسی نے چائے بنائی۔ گرم چائے کے کپ ہاتھوں میں لیے سب خاموش ہو گئے۔ یہ وہ خاموشی تھی جو شور سے زیادہ بولتی تھی۔ آگ کی ٹک ٹک، دور کہیں کتوں کے بھونکنے کی آوازیں اور اوپر آسمان پر چمکتے ستارے۔ احمد دادی کے پاس جا کر لیٹ گیا۔ دادی نے اسے لحاف میں لپیٹا اور آہستہ آہستہ اس کے سر پر ہاتھ پھیرنے لگیں۔ احمد کی آنکھیں بند ہو رہی تھیں، مگر وہ آخری بار آگ کی طرف دیکھ رہا تھا، لوگوں کی طرف دیکھ رہا تھا۔ اس کے ننھے سے دل میں یہ منظر ہمیشہ کے لیے بس رہا تھا۔ یہ سب صرف ایک رات کا قصہ نہیں تھا، یہ ہر سردی کی رات کا معمول تھا۔ روز یہی منظر، روز یہی محبت، روز یہی ایک ساتھ ہونا۔ اگر کسی کے گھر اناج کم ہوتا تو دوسرے بانٹ دیتے، اگر کسی کے پاس لکڑی نہ ہوتی تو کوئی اور دے دیتا۔ یہاں کسی کو اکیلا نہیں چھوڑا جاتا تھا۔ وقت گزرتا گیا، سردیاں ختم ہوئیں، گرمی آئی، پھر برسات، پھر دوبارہ سردی۔ احمد بڑا ہونے لگا، اسکول جانے لگا، چیزیں سمجھنے لگا، مگر سردیوں کی وہ راتیں اس کے اندر کہیں زندہ رہیں۔ ایک دن احمد نے دادی سے پوچھا، ہم روز سب کے ساتھ کیوں کھاتے ہیں؟ دادی مسکرا کر بولی، بیٹا، اکیلا کھانا پیٹ بھرتا ہے، مگر ساتھ کھانا دل بھرتا ہے۔ یہ بات احمد کے دل میں بیٹھ گئی۔ سالوں بعد جب احمد جوان ہوا، دنیا بدلنے لگی، لوگ مصروف ہو گئے، فون آ گئے، مشغولیت بڑھ گئی۔ کچھ لوگ کہنے لگے کہ اب روز اکٹھے کھانا مشکل ہے، مگر احمد نے وہ راتیں نہیں بھلائیں۔ اس نے سب کو یاد دلایا کہ یہ روایت کیوں بنی تھی، اور یوں سردیوں کی وہ راتیں آج بھی زندہ ہیں۔ آخر میں اس کہانی کا سبق یہی ہے کہ زندگی صرف اپنے لیے جینے کا نام نہیں، مل جل کر کھانا، مل جل کر کام کرنا، ایک دوسرے کا ہاتھ بٹانا، یہی اصل دولت ہے۔ سردی ہو یا گرمی، مشکل ہو یا آسانی، جب لوگ ایک ساتھ ہوتے ہیں تو ہر لمحہ آسان ہو جاتا ہے۔ احمد نے یہی سیکھا کہ محبت صرف لفظوں میں نہیں، بلکہ ان چھوٹے چھوٹے کاموں میں بھی ہے، روٹی پکانے میں، برتن دھونے میں، آگ کے پاس بیٹھنے میں اور ایک دوسرے کے ساتھ ہونے میں۔ تو پیارے دوستو، اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس طرح کی اور مزے کی کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیا کریں۔